बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, इस वक्त पूरे खित्ते में जो सूरत हाल पैदा होने जा रही है और जो मुल्क में क्रिटिकल लम्हात सर पर आते जा रहे हैं, इस दौरान कई ताकतों की सर्वाइवल की जंग का आगाज हो चुका है। क्योंकि इस बार इमरान खान ने चंद घंटों के नोटिस पर जिस तरह टिकटॉक पर कई मिलियन फॉलोवर्स और करोड़ों व्यूज हासिल करके जो पैगाम माफिया और इनके हैंडलर्स को दे दिया है, इसने अब कई हलकों में खलबली पैदा कर दी है। और इसीलिए अचानक से इमरान खान को गिरफ्तार करने की फुर्तियां यकदम तेज होना शुरू हो गई हैं। इमरान खान अपनी गिरफ्तारी से पहले अपना मुकदमा अवाम की अदालत में पेश करके एक बड़ा पत्ता खेलने जा रहे हैं, जिसके असरात का अंदाजा शायद माफिया को नहीं हो पा रहा। और इसीलिए माफिया से पै तरपे जो गलतियां सरजद हो रही हैं, खास तौर पर इस खेल के आखिरी हिस्से में, इससे मालूम होता है कि कई लोगों के हाथ पैर फूलना शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन कराम, एक जानिब के जब रूस और यूक्रेन की लड़ाई का खतरनाक मरहला शुरू होता जा रहा है और पूरी दुनिया में गंदम का बहरान भी सर उठा रहा है, रूस ने यूक्रेन की बंदरगाह से अनाज एक्सपोर्ट करने का मुआहदा कैंसिल कर डाला है, जिस पर तुर्की समेत पूरी दुनिया ग़िज़ाई बहरान को लेकर इस मामले में कूदने जा रही है। इसी तरह अमरीका मिडल ईस्ट की जानिब F-16 तैयारे रवाना कर रहा है। ऐसे क्रिटिकल लम्हात में माफिया ने ऐसी भयानक गलती कर डाली है जिसके संगीन नताइज निकल सकते हैं। और इसीलिए ये कहा जा रहा है कि माफिया ने इमरान खान की अवामी ताकत से दोबारा आमद से पहले पहले मुल्क की सलामती से खेलना शुरू कर दिया है और जाने से पहले मुल्क की मईशत पर बड़े बड़े वार करवाए जा रहे हैं, ताकि इमरान खान अगर दोबारा आ भी जाए तो इस मुल्क को ठीक करते करते कई साल बीत जाएं। यानी सियासी, नफ्सियाती, आसाबी और कानूनी लड़ाई में शिकस्त के बाद माफिया ने उस घनावने मंसूबे पर अमल दरामद शुरू कर दिया है, जिसे इस्टेब्लिशमेंट पर अब दबाव के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है और जिसके पीछे अब अमरीका और मगरबी ताकतों की हिमायत खुलकर सामने आती जा रही है। वाज़ेह है कि हाल ही में साइफर का इशू, जिसे इस माफिया का आखिरी पत्ता समझा जा रहा है और जिसकी आड़ में इमरान खान को जाली मुकदमे में अंदर करने की कोशिशें तेज हो रही हैं, ऐसे में इमरान खान ने गुज़िश्ता दिनों इंकिशाफात से भरपूर तकरीर करने का फैसला किया, जिसमें साइफर के पीछे असल मुहर्रिका से इमरान खान ने पर्दा हटाने की कोशिश की। और इसमें जहां साबिक इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र किया गया, वहीं ये भी कहा गया कि इमरान खान पर यूक्रेन जंग का मलबा गिराने की साजिश रचाई गई और अमरीका को इमरान खान के खिलाफ उकसाया गया, हालांकि वो मुल्क की खातिर सस्ता तेल और सस्ती गंदम के लिए रूस से मुआहदा करने जा रहे थे। नाज़रीन इकराम, एक जानिब इमरान खान की ये तकरीर जारी थी तो दूसरी जानिब यूक्रेन का वजीर खारजा ऐन मौके पर पाकिस्तान पहुंच जाता है और इसकी बिलावल के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी जाती है। और अहम बात यह है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले रूस के एक सहाफ़ी को वहां से निकाल बाहर किया जाता है, ताकि यूक्रेन के वजीर खारजा को अपनी बात आसानी से कहने का मौका मिल सके और रूसी सहाफ़ी कोई सख्त सवालात ना कर डाले। और फिर इस दौरान यूक्रेन का वजीर खारजा प्रेस ब्रीफिंग के दौरान रूस का मजाक उड़ाता हुआ दिखाई दिया। यहाँ तक कि एक मक्खी जो उसे तंग कर रही थी, इसे भी उसने रूस की साजिश करार दे दिया। और बिलावल इस दौरान मुसलसल मुस्कुराता रहा, यानी कि रूस को एक मैसेज देने की कोशिश की गई कि हम यूक्रेन के साथ खड़े हैं। रूसी सहाफ़ी को निकाले जाने और रूस पर तनकीद के जवाब में रूस ने फौरन नाराजगी भरा पैगाम जारी किया और हुकूमत पाकिस्तान से इस पर अपनी पोजीशन वाज़े करने का भी कहा, जिसका मतलब है कि पीडीएम ने जाने से पहले रूस और पाकिस्तान के ताल्लुकात पर कारी ज़र्ब लगाने का फैसला कर लिया है। और जो पीडीएम के वुज़रा इस वक्त खतरनाक तरीन बयानात दे रहे हैं कि अगर इमरान खान आ गया तो वो अमरीका के खिलाफ रूस का साथ देगा, इसलिए मगरबी ताकतें बिलखुसूस अमरीका को चाहिए कि वो इमरान खान को अपना दुश्मन तस्वुर करें और हमारा साथ दें। हम अमरीका के वफादार थे और रहेंगे। नाज़रीन कराम, ये वो जहरीला प्रोपेगेंडा है जो हुकूमत ने आखिरी दिनों में करना शुरू कर दिया है। और इस दौरान जो स्लीपर सेल्स एक्टिव हो रहे हैं और जो दहशत गर्दी सर उठा रही है, वो इसके अलावा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत ने इमरान दुश्मनी में आकर जो भोंडी हरकत की है, उसके भयानक नताइज आखिर क्या हो सकते हैं। वाज़ेह है कि इस वक्त यूक्रेन की बंदरगाहों से जो अनाज पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट हो रहा था, इसकी बंदिश होने जा रही है, क्योंकि रूस ने उस आलमी डील से निकलने का यकतरफा ऐलान कर दिया है, जिसके तहत वो ग़िज़ाई अजनास से बड़े बहरी जहाज को इस्तिस्ना दे रहा था। और ये डील तुर्की ने करवाई थी, लेकिन नेटो की जानिब से यूक्रेन को क्लस्टर बम और मौलिक हथियार देने के ऐलान के साथ ही रूस ने इस डील से निकलने का ऐलान कर दिया। और उसने ये कहा है कि अब वो हर किस्म के बहरी जहाज को निशाना बनाएगा जो यूक्रेन की बंदरगाह पर मौजूद हैं, जिसके बाद यूक्रेन से पूरी दुनिया को गंदम की एक्सपोर्ट बंद होने जा रही है।
اور اس کے نتیجے میں جو غذائی بحران پیدا ہونے جا رہا ہے اس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ روس کی جانب سے پیغام دیا جا رہا ہے کہ روس اب غذائی اجناس اور گندم صرف اسی ملک کو دے گا جو یوکرین کی جنگ سے دور ہے یا پھر روس کا دوست ہے۔ یعنی کہ پی ڈی ایم وزراء کے حالیہ بیانات کی وجہ سے روس سے گندم اور تیل امپورٹ کرنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ اور اہم بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو اس وقت بھارت کی وجہ سے سیلابی صورتحال ہے اور جو مونسون کی بارشوں کے نتیجے میں کھڑی فصلیں تباہ ہو رہی ہیں، ایسے میں پاکستان کو گندم اور تیل سمیت کئی چیزیں امپورٹ کرنے کے سوا کوئی آپشن نہیں بچے گا۔ لیکن امپورٹڈ سرکار نے جانے سے پہلے روس سے تعلقات خراب کر کے ریاست کے پیر پر کلاڑی مارنے کی کوشش کی ہے۔ یعنی کہ مافیا نے عمران دشمنی میں آ کر ریاستی مفادات کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا ہے، اور جانے سے پہلے جو مہنگائی کا بم گرایا جا رہا ہے، خاص طور پر جو 40% بجلی کی قیمتیں بڑھا کر مافیا نے عوام کا معاشی قتل عام کرنے کی کوشش کی ہے، اس کے جو اب بھیانک نتائج نکل کر سامنے آئیں گے، اس کا شاید کسی کو اندازہ نہیں کہ اس کے نتیجے میں ملک میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے، اور پہلے ہی دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایک ہفتے میں صرف پشاور میں 3 بڑے حملے ہو چکے ہیں، اور بلوچستان کے دور دراز علاقوں کی جو صورتحال ہے اس کی خبر میڈیا پر نہیں بتائی جا رہی۔ مافیا کا خیال ہے کہ عمران کو اینٹی امریکہ ثابت کر کے امریکہ سے اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ ڈلوایا جائے تاکہ عمران خان کو الیکشن کی دوڑ سے ہی باہر کر دیا جائے۔ لیکن عوام جو اس وقت فیصلہ کر بیٹھی ہے اور مہنگائی کی صورتحال کے بعد جو ان کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے، اس کا علاوہ کسی وقت پھٹ سکتا ہے، کیونکہ 8 روپے بجلی مہنگی کرنے کے بعد اب کئی ماہرین نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ انڈسٹریوں کا پہیہ جام ہونے جا رہا ہے، اور اسلام آباد ایئرپورٹ کے بعد لاہور اور کراچی ایئرپورٹ اور کراچی پورٹ کا کارگو ٹرمینل بھی یو اے اور قطر کے حوالے کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، جبکہ حکومت نے اپنے آخری دنوں میں سرکاری محکموں میں رشوت کے طور پر BMW سمیت مہنگی گاڑیاں دینے کے احکامات جاری کر دیے ہیں، جو معاشی بحران میں مزید اضافہ کرنے جا رہا ہے۔ اور اس پورے کھیل میں نیا موڑ اس وقت آیا جب امریکہ کے سیکرٹری بلنکن نے دبے لفظوں اس بات کا اعترافی بیان دے ڈالا ہے کہ IMF معاہدہ کروانے میں امریکہ نے PDM حکومت کی مدد کی، اور پھر شہباز حکومت کو مبارکباد کا پیغام بھی ارسال کیا گیا، اور پھر اس کے فوراً بعد یوکرینی وزیر خارجہ کا دورہ ہونا یہ بتاتا ہے کہ اس وقت عالمی طاقتیں عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے میدان میں آ چکی ہیں، اور اس بار الیکشن میں عوام بمقابلہ PDM کے ساتھ ساتھ عوام بمقابلہ عالمی طاقتیں بھی ہو سکتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس موقع پر عالمی قوتیں آخر کیوں کود رہی ہیں، اور وہ عمران کا راستہ روکنے پر آخر کیوں بضد نظر آ رہی ہیں۔ واضح ہے کہ اس وقت اس کے ممکنہ طور پر 2 پہلو ہیں جس پر غور کرنا ضروری ہے۔ ایک یہ کہ اس وقت بھارت کے 2024 کے الیکشن آ رہے ہیں اور بھارت میں رجیم چینج ہونے کی خبریں آ رہی ہیں۔ ایسے میں بھارت کی اسٹیبلشمنٹ شدید دباؤ کا شکار ہے اور اس کا بنا بنایا کھیل تباہی کا شکار ہو رہا ہے، خاص طور پر چائنا اور پاکستان کو لے کر، اور اسی لیے انڈیا نے چائنا پر الزام لگایا ہے کہ منی پور میں کہیں نہ کہیں چائنا کا ہاتھ ہو سکتا ہے، اور اروناچل پردیش سمیت کئی سرحدی علاقوں میں چینی افواج کی موومنٹ بڑھ چکی ہے۔ ایسی صورتحال میں چین مخالف قوتوں کی ترجیح یہ ہے کہ پاکستان مسلسل بحرانوں کی زد میں رہے تاکہ پاکستان کو بھارت کی جانب دیکھنے کا موقع نہ مل سکے۔ 2024 کے الیکشن سے پہلے بھارت میں خالستان سے لے کر منی پور اور پھر مشرقی ریاستوں میں علیحدگی کی تحریک زور پکڑتی جا رہی ہے، اور ان سب کا رخ موڑنے کے لیے ایک بار پھر سے ہندو مسلم فسادات کا کارڈ استعمال کرنے کا منصوبہ تیار ہو رہا ہے۔ حال ہی میں بھارت کی ریلوے منسٹری نے مسلمانوں کی 500 سال پرانی 2 مساجد کو گرانے کے نوٹسز جاری کر دیے ہیں، یعنی اس پورے معاملے کو ہندو مسلم کی جانب لے جانے کا منصوبہ ہے، کیونکہ منی پور میں بھارتی انتہا پسندوں کے ہاتھوں جو خواتین کی عصمت دری ہو رہی ہے، اس سے مودی اور بی جے پی کی شدید بدنامی ہو رہی ہے۔ بی جے پی کو اپنی گرتی مقبولیت کو بحال کرنے کے لیے نہ تو اس وقت چائنا والا کارڈ چاہیے، نہ ہی خالستان یا منی پور والا کارڈ اسے فائدہ دے سکتا ہے۔ اسی لیے اب کشمیر اور بھارتی مسلم کا ایشو اور پھر مسجد گرانے کا معاملہ یہ وہ ایشوز ہیں جن سے بی جے پی اپنی کھوئی ہوئی مقبولیت حاصل کرنا چاہتی ہے، لیکن مودی کو یہ اندازہ نہیں کہ معاملہ اس سے بھی کہیں آگے جاتا جا رہا ہے، کیونکہ منی پور میں لگنے والی آگ پورے بھارت کو لپیٹ میں لینے جا رہی ہے۔ حال ہی میں منی پور جہاں خواتین کا بدترین ریپ کیا جا رہا تھا، تو اسی اثنا میں نریندر مودی پروجیکٹ چیتا کے نام سے چیتوں کو بچانے کے لیے دورے کر رہا تھا، یعنی ایک جانب انسان مر رہے تھے تو دوسری جانب اسے چیتوں کی فکر لاحق ہو رہی تھی۔ یہ وہ بے حسی کا عالم ہے جسے بھارت کی عوام ہضم نہیں کر پا رہی، اور اب یہ معاملہ مودی کے لیے درد سر بنتا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں بی جے پی کے ہاتھ سے اب کئی ریاستیں الیکشن کے نتیجے میں نکل سکتی ہیں۔
यही वजह है कि फॉल्स फ्लैग करवाने वाली भारतीय हुकूमत से आने वाले दिनों में कुछ भी मुतवक्के है। इसीलिए पाकिस्तान को मुसलसल बहरानों की जद में रखना ये एक आलमी स्ट्रेटजी का भी हिस्सा हो सकता है। जबकि दूसरी वजह यह भी है कि मशरिक़ वस्ता में ईरान और सऊदीया का मुआहदा तोड़वाने के लिए कई ताकतें मुतहर्रिक हो चुकी हैं। अमरीका F-16 तैयारे मिडल ईस्ट में तैनात करने जा रहा है और इसराइल में अवाम के शदीद एहतजाज के बाद इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को हंगामी तौर पर हस्पताल भी दाखिल करवाया गया, जहां इसके दिल में पेस मेकर भी लगाया गया। कहा जा रहा है कि अवाम के शदीद एहतजाज की वजह से नेतन्याहू सख्त डिप्रेशन का शिकार है। इसकी हुकूमत का बोरिया बिस्तर लपेटा जा सकता है। यानी कि इस वक्त इसराइल और भारत दोनों जगह पर बहरान खड़ा हो चुका है और कुछ ताकतें नहीं चाहती कि इस दौरान पाकिस्तान में ऐसी मजबूत लीडरशिप उभर कर सामने आए जो खित्ते में इस खला को पुर कर सके। यही वजह है कि आने वाले दिनों में सूरत हाल इंतहाई क्रिटिकल होने जा रही है और पाकिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल पैदा हो रही है, इसमें अब आलमी ताकतों का रोल खारिज इम्कान करार नहीं दिया जा सकता। वीडियो देखने का शुक्रिया। मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का ज़रूर इज़हार कीजिए। अपना और गिरदुनवाह के लोगों का ख्याल रखें। फ़ी अमानिल्लाह।